बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। साबिक वज़ीर आज़म लंदन में मौजूद मफरूर इश्तिहारी मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं, उनकी कुछ नई तस्वीर सामने आई हैं। ये तस्वीर जो हैं वो इस वक्त वायरल हो रही हैं और इन तस्वीर में मियाँ नवाज शरीफ साहब की बीमारी की हकीकत हमारे सामने आ रही है। मियाँ नवाज शरीफ की ये तस्वीर जो हैं ये एक पिज़्ज़ा रेस्टोरेंट की हैं और मियाँ नवाज शरीफ साहब जो है इन तस्वीर में नज़र आ रहा है कि बैठे हुए हैं और वहाँ पर खाना खा रहे हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब की जो तस्वीर हैं ये लीक्ड तस्वीर हैं। इससे पहले मियाँ नवाज शरीफ साहब की तस्वीर आई हैं जिनमें हमने देखा है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने वो खुद रिलीज़ करवाई हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं ऐसे काम लंदन में कर रहे हैं। मैंने आपको उनकी सहाफ़ियों से गुफ्तगू भी सुनवाई थी जिसमें मियाँ साहब जो हैं वो खुद सहाफ़ियों से कहते हैं कि क्या आप इनके ट्वीट्स बनाएंगे, इनको फैलाएंगे। और सहाफ़ी कहते हैं, ये मियाँ नवाज शरीफ साहब के इर्द गिर्द जो मौजूद सहाफ़ी हैं इनमें अक्सर को मैं कहता हूँ कि मुलाजिम किस्म के सहाफ़ी हैं, आपको ये मिल जाएंगे। ये मियाँ नवाज शरीफ साहब को टैग करके ट्वीट करेंगे कि मियाँ साहब जो हमने कहा था देख लीजिए वो हमने कर दिया है। मियाँ साहब के बारे में इनकी ट्वीट में अगर कोई खबर नहीं भी होगी तो ये सहाफ़ी हैं, ये बड़े सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, ये पाकिस्तान के बड़े बड़े इदारों के लिए वहाँ जिम्मेदारियाँ अंजाम दे रहे हैं और ये वहाँ से ट्वीट करते हुए बताएंगे कि मियाँ साहब ये हमने बता दिया है। मियाँ नवाज शरीफ ने तकरीर की तैयारी कर ली है, मियाँ नवाज शरीफ ने मवाद तैयार कर लिया है, मियाँ नवाज शरीफ सारा दिन मसरूफ़ रहे, मियाँ नवाज शरीफ ने मुशावरत की। मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो बिलावल से, मरियम से मुशावरत करके, बात करके लॉन्ग मार्च की तारीख फाइनल कर चुके हैं। इन मुलाजमों से इतना नहीं होता कि मियाँ नवाज शरीफ से सहाफ़ी हैं। आप जिस शख्स से रोज़ाना डील करते उस शख्स से आप बहुत हार्श सवालात नहीं करते, ये मैं अंडरस्टैंड करता हूँ। इमरान खान साहब के साथ भी वो सहाफ़ी जो पीटीआई की बीट करते हैं, पीटीआई को कवर करते हैं, प्राइम मिनिस्टर हाउस के सहाफ़ी हैं, वो वज़ीर आज़म इमरान खान से जाहिर है कि बहुत सख्त सवाल नहीं करते मगर सवाल ज़रूर करेंगे और करना चाहिए। अगर कुछ लोग नहीं करते तो बिल्कुल गलत करते हैं। वो भी इमरान खान साहब के इर्द गिर्द मौजूद मुलाजिम किस्म के सहाफ़ी हैं। लेकिन ये लोग मियाँ नवाज शरीफ साहब से इतना तो पूछें कि मियाँ साहब साल से ऊपर हो गया, 1 साल 1 महीना होने वाला है कि आप बरतानिया आए हुए हैं, जरा बता दीजिए कि कितना इलाज हुआ है। ये मियाँ नवाज शरीफ साहब को जब सहाफ़ी मिलते हैं तो मियाँ साहब से ये पूछते हैं मियाँ साहब कैसे हैं, मियाँ साहब क्या हाल हैं, और फिर उसके बाद मियाँ साहब तकरीर की तैयारी हो गई। मतलब ये मियाँ नवाज शरीफ साहब से कभी नहीं पूछेंगे कि मियाँ साहब इलाज कितना हुआ, मियाँ साहब किस डॉक्टर के पास गए, मियाँ साहब डॉक्टर साहब की सेहत के बारे में क्या बता रहे हैं, मियाँ साहब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान आपको बुला रही है, मियाँ साहब अदालत ने आपको मफरूर करार दे दिया है, मियाँ साहब आप वापस कब जा रहे हैं, अदालत को क्या रिपोर्ट करेंगे, आपने अब तक कितनी रिपोर्ट्स जमा कराई हैं। ये मियाँ साहब से नहीं पूछेंगे। ये मियाँ साहब से नहीं पूछेंगे कि मियाँ साहब पाकिस्तान में आपकी हालत इतनी ख़राब थी। तो ये मियाँ साहब को जो है वो इस तरह से चीज़ें बताते हैं। और ये तस्वीर जो आई हैं ये तस्वीर लीक्ड हैं, ये किसी मुलाजिम सहाफ़ी की जानिब से नहीं आई हैं। ये तस्वीर जो हैं इनमें आप मियाँ साहब को देखें तो आपको नज़र क्या आएगा कि एक तस्वीर में मियाँ साहब बैठे हुए हैं, मियाँ साहब के सामने एक अदद मोबाइल फ़ोन मौजूद है और मियाँ साहब एक गालिबन पिज़्ज़ा स्लाइस काट रहे हैं, उठा रहे हैं और उनकी नज़र जो है वो इस वक्त टेबल पर मौजूद खाने पर है। और ये तस्वीर जो है ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि बेखबरी में ली गई है। मियाँ साहब का मास्क जो है उनकी चिन से नीचे आया हुआ है और मियाँ साहब ने सर पर टोपी लगाई हुई है, हाफ स्लीव एक शर्ट पहनी हुई है और तस्वीर बिल्कुल ऐसे बनाई गई है कि अगर कोई सामने साथ में बैठा है तो कंधा नज़र आ रहा है, बराए नाम नज़र आ रहा है। मियाँ साहब की एक तस्वीर ली गई है। दूसरी तस्वीर जो इसमें वो अगर आप देखें तो मियाँ साहब की दूसरी तस्वीर में हमें नज़र आ रहा है कि मियाँ साहब फारिग हो चुके हैं और फारिग होने के बाद कोट पहन रहे हैं, खा पी चुके हैं और पीछे हमें ये नज़र आ रहा है कि पिज़्ज़ा लिखा हुआ है। इस पर यही कहा जा रहा है सोशल मीडिया पर कि जो मोज़रेला चीज़ होता है जो पिज़्ज़ा में इस्तेमाल होता है ये प्लेटलेट काउंट के लिए बहुत अच्छा होता है। मियाँ साहब पे तंज हो रहा है। मियाँ साहब फारिग हो चुके हैं। मियाँ साहब जब पहले पिज़्ज़ा बैठकर खा रहे तो मियाँ साहब ने कोट उतारा हुआ है, अब मियाँ साहब जो है वो अपना कोट वापस पहन रहे हैं और वापस रवानगी की तैयारी है मियाँ साहब की। ये 2 तस्वीर हमें क्या बता रही हैं? ये 2 तस्वीर हमें एक हकीकत बता रही हैं कि एक आदमी जो लंदन गया है और लंदन जाते हुए वो हमें ये बताकर गया है
کہ وہ بہت بیمار ہے. اس کا ڈاکٹر عدالت میں بتا کر گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں رو کر, اور یہ میں محاورتاً نہیں کہہ رہا, حقیقتاً رو کر یہ بتا کر گیا ہے کہ میاں صاحب کی طبیعت اتنی خراب ہے کہ ڈر یہ ہے کہ ہم میاں صاحب کو کھو دیں گے. اور انہی میاں صاحب کی صاحبزادی مریم نواز شریف صاحبہ کی اگر ہم بات کریں تو مریم نواز شریف صاحبہ جب میاں صاحب یہاں کوٹ لکھپت جیل میں تھے, جیل کے مہمان تھے, تو مریم نواز شریف صاحبہ ہمیں کیا بتاتی تھیں؟ میاں نواز شریف ڈاکٹر اینڈ آئی met him at Kot Lakhpat jail today. During the meeting, he had an episode of angina and asked for his nitrate spray. It was then that he divulged that he has had similar attacks 4 times. In last week, he reiterated that he will neither report nor complain. میاں نواز شریف صاحب اور مریم نواز شریف کے ڈاکٹرز کی, مریم نواز شریف کی جب ملاقات ہوئی ہے تو میاں نواز شریف کو اس ملاقات میں ایک انجائنا کا اٹیک ہوا, اور اس وقت میاں صاحب نے اپنا نائٹریٹ اسپرے مانگا. میاں صاحب نے تب یہ بتایا کہ میاں صاحب کو ایک ہفتے میں 4 انجائنا اٹیکس ہوئے ہیں. میاں صاحب نے یہ کہا کہ وہ نہ تو اس کی رپورٹ کریں گے نہ اس سلسلے میں کوئی شکایت کریں گے. یہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ ہمیں بتاتی ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ ہمیں اور کیا بتاتی ہیں؟ اٹس اے میڈیکل فیکٹ دیٹ ایوری ایپیسوڈ آف انجائنا ورسنز دا ہارٹ ڈیزیز فردر اینڈ کین irreversibly damage the heart. Who will I blame or who will be responsible if anything happens? یہ مریم نواز شریف صاحبہ ہمیں پاکستان میں بتا رہی تھی جب میاں نواز شریف صاحب کوٹ لکھپت جیل میں تھے. جب میاں صاحب کوٹ لکھپت جیل میں تھے تو پنجاب حکومت میاں نواز شریف صاحب کا گھر سے آنے والا کھانا بند کر رہی تھی کہ میاں صاحب کو اتنی شدید دل کی بیماری ہے, اور اس بیماری میں میاں صاحب کے لیے گھر سے گوشت آ رہا ہے, روزانہ چکن آ رہی ہے, میاں صاحب کے لیے میٹھا آ رہا ہے. یہ میاں صاحب کے لیے ٹھیک نہیں ہے. یہ حکومت پنجاب کہہ کر ڈاکٹرز کا بورڈ بنا کر میاں صاحب کا معائنہ کر رہی تھی, اور میاں صاحب یہاں پر اس کے خلاف پروٹیسٹ کر رہے تھے. مسلم لیگ نون قرارداد لے کر آئی تھی پنجاب اسمبلی میں حکومت پنجاب کے اور جیل انتظامیہ کے اس رویے کے خلاف. میاں صاحب کی طبیعت دل کے معاملات میں اتنی خراب ہے. اور پھر ڈاکٹر عدنان صاحب نے ہمیں نومبر میں جب میاں صاحب کا ویزا ایکسپائر ہوا 18 نومبر کو, اس کے بعد ہمیں یہ بتا رہے تھے فارمر پی ایم نواز شریف وزٹڈ ہاسپٹل فار ری ایویلویشن اینڈ ری اسسمنٹ آف ہز رینل فنکشنز اینڈ ادر ایسوسیٹڈ کوموربیڈیٹیز. میاں صاحب جو ہیں ان کا بیماریوں کے لیے معائنہ ہو رہا ہے. میاں صاحب جب سے لندن گئے ہیں تب سے میاں صاحب 2 سے 3 بار اسپتال گئے ہیں, اور وہ بھی ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ میاں صاحب باہر نکلتے ہیں, اپنے صاحبزادے کی بینٹلے میں بیٹھتے ہیں, ہاسپٹل کے اندر جاتے ہیں, واپس آتے ہیں, بینٹلے میں بیٹھتے ہیں, گھر پہنچ جاتے ہیں. یہ میاں صاحب کی ویڈیوز ہمارے سامنے ہیں. حکومت بھی شکایت کر رہی ہے کہ ہمارے پاس میاں صاحب کی ڈیٹیل رپورٹس نہیں آئی ہیں, وہاں جا کے حکام مانگ رہے ہیں. ڈیٹیل رپورٹ کیا ہے؟ ڈیٹیل رپورٹ یہ ہے کہ ایک شخص جس کو ہفتے میں 4 انجائنا اٹیکس ہو رہے ہیں, جس کی ہارٹ کنڈیشن بہت خراب ہے, جو برطانوی حکام کو یہ بتا رہا ہے کہ میں ملک سے باہر نہیں جا سکا, میں علاج نہیں کرا سکا, وہ شخص جو ہے وہ برطانیہ میں بیٹھ کر پیٹزا کھا رہا ہے, جس کی عمر 70 سال ہے اور جو ملٹیپل بیماریوں کا, ہارٹ کنڈیشنز کا اس وقت شکار ہے. وہ شخص برطانیہ میں بیٹھ کر ہمیں پیٹزا کھاتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ ہے وہ سچائی جو ہمارے سامنے ہے. میاں نواز شریف صاحب وہاں بیٹھ کر حکومت گرانے کی بات کر رہے ہیں, فوج کے خلاف بات کر رہے ہیں اور پیٹزا کھا رہے ہیں, جبکہ یہاں ہمیں یہ بتایا جاتا ہے میاں صاحب بیمار ہیں. جب میاں صاحب ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر میاں صاحب علاج کرانے آ جائیں گے. میاں صاحب کی بیماری کی حقیقت جو ہے یہ 2 تصاویر ہیں, اور یہ 2 تصاویر ہمیں بتا رہی ہیں کہ میاں صاحب کتنے بیمار ہیں. ان تصاویر کے بارے میں کہا جا رہا ہے یہ پرانی ہے, یہ پرانی ہے اور میاں صاحب کی ریسنٹ تصاویر نہیں ہے. ایک تو پرانی کہنے والے جو ہیں مسلم لیگ نون کے کچھ لوگ ٹویٹر پہ کہہ رہے ہیں, وہ یہ جان لیں کہ میاں صاحب کی ٹھوڑی کے نیچے جو چیز لگی ہوئی ہے اسے ماسک کہتے ہیں. یہ ماسک میاں صاحب کی پرانی تصاویر میں لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ ماسک ریسنٹ چیز ہے. دوسرا, میاں صاحب کے سر پر جو ٹوپی ہے, یہ ٹوپی دیکھ لیجیے آپ,
اور آپ ان ویڈیوز میں جس میں میاں صاحب باہر آ کر صحافیوں سے گزشتہ 2 سے 3 روز میں بات کر رہے ہیں، اس ویڈیو میں موجود میاں صاحب کے سر پر ٹوپی دیکھ لیجئے تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ مسلم لیگ نون کے لوگ جو ان تصاویر کو پرانا کہہ رہے ہیں وہ ہمیں کون سی ٹوپی پہنا رہے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو۔